मुल्क के बालाई इलाकों में बर्फबारी, सड़कें बर्फ से ढक गई। मरी में बर्फ का तूफान, लोगों का दाखिला बंद कर दिया गया। 2 से 3 फुट बर्फ पड़ चुकी। 20 साल का रिकॉर्ड टूट गया। गलियात में बर्फबारी के बायस नथिया गिरी, अयूबिया मरी रोड बंद। मरी का मरकजी रोड बंद होने से सयाहों की गाड़ियां फंस गई। गलियात मरी रोड समेत मुल्हिका देहात के लिंक रोड्स भी बंद। स्वात, कालाम, मालम जब्बा में भी बर्फबारी। मालम जब्बा में सड़क पर 2 फुट से ज्यादा बर्फबारी। सयाह होटलों तक महदूद। चित्राल, दीर, स्वात, बुनेर, शांगला, कोहिस्तान, बटाग्राम, मानसहरा में बारिश और मजीद बर्फबारी की पेशगोई। मुजफ्फराबाद के इलाके तावबत में 3 फुट बर्फ पड़ चुकी है। बाग में बर्फबारी से निजाम जिंदगी मफलूज हो गया। जुड़वा शहरों में बारिश के बाद सर्दी बढ़ गई। रावलपिंडी में यालाबारी भी हुई। वादी तीरह में शदीद बर्फबारी, मुसाफिर रास्तों में फंस कर रह गए। पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयां, शहरियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल किया। कोयटा और चमन समेत बलोचिस्तान में खून जमाती सर्दी, हर सू सफेदी छा गई। कोयटा में पारा -9 तक गिर गया। ज़ियारत -11, चमन -6 और जोब में -5 रिकॉर्ड किया गया। कराची में भी कड़ाके की सर्दी, दर्जा हरारत 6 डिग्री तक गिर गया। यकबस्ता हवाएं चलने से सर्दी 4 डिग्री तक महसूस की गई। आज भी शहर में हल्की से दरमियानी बारिश मुतवक्के। कोयटा की सर्द हवाओं के बायस कराची में सर्दी की लहर इतवार तक जारी रहने का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में बर्फबारी से मुतादिद शाहराही मुतासिर हैं, जिनकी बहाली का अमल जारी है। PDMA का कहना है बुनेर, शाही, दोसर, चागरजई, कोलाई और गदेजी रोड पर ट्रैफिक मुतासिर है। शांगला, मेन स्वात, बशाम और यख्तांगी रोड बर्फबारी से मुतासिर है, जिसकी बहाली का अमल जारी है। स्वात, कालाम और मालम जब्बा रोड को बहाल कर दिया गया। महोडन रोड क्लियर किया जा रहा है। इसराइल एक जारे, सफाक और एक जालिम मुल्क है। इसी मौक़िफ़ के साथ इस बोर्ड के अंदर शामिल हुए हैं ताकि हम अपने बरादर इस्लामी मुल्कों के साथ मिलकर फलस्तीन में अमन के लिए अपना किरदार अदा कर सकें। इसराइल सफाक और जालिम है। गजा बोर्ड ऑफ पीस में शामिल होकर बरादर इस्लामी मुल्कों के साथ किरदार अदा करेंगे। ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगे जो दीन और शरीयत के खिलाफ हो। मुल्क की दिफा और सलामती के लिए किसी से डिक्टेशन नहीं लेंगे। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में इजहार ख्याल। कहा, मार्का हक में साबित किया, जिसने पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखा उसको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। उम्मत मुस्लिमा ट्रंप के दबाव में इसराइल को सहूलत फराहम कर रही है। नाम तो अमन का इस्तेमाल हो रहा है, मगर धमकियों से अज़ाइम वाज़ेह है। सरबराह JUIF मौलाना फजल रहमान कहते हैं हमास को गैर मुसल्लह करना, फलस्तीनियों की कुव्वत मुज़ाहमत खत्म करना है। इस्लामी दुनिया का किरदार सिर्फ अमन के नाम पर आगे बढ़ा है। इसराइल की तौसीक का पहला निशाना अरब ममालिक बनेंगे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास ने कौमी कमीशन बराए इंसानी हुकूक तरमीमी बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया। दानिश स्कूल अथॉरिटी तरमीमी बिल की भी मंजूरी। अपोजिशन का एहतजाज, शदीद नारेबाजी की, स्पीकर के डाइस का घेराव किया। सानेहाय गुल प्लाजा पर MQM के फारूक सत्तार की ताज़ियती करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। शहरी रहमान ने कहा, सानेहाय गुल प्लाजा पूरे मुल्क का मसला है, इस पर सियासत नहीं होनी चाहिए। वफाक से मदद की भी अपील की। गोल प्लाजा में सर्च ऑपरेशन जारी। अस्पताल जराये का कहना है जाँ बहक अफराद की तादाद 71 हो गई। इमदादी सरगर्मियों के साथ जाँ बहक अफराद की बाकियात को भी तलाश किया जा रहा है। लापता अफराद की फहरिस्त अपडेट कर दी गई, तादाद 70 हो गई। DC साउथ जावेद नबी खोसो का कहना है लापता अफराद की फहरिस्त के मुताबिक चंद अफराद मिसिंग हैं। उम्मीद है आज सर्च ऑपरेशन मुकम्मल कर लेंगे। वजीर आला सिंध देखें, गुल प्लाजा की आग 2 घंटे में क्यों नहीं बुझी? सबको नजर आ रहा है, आपको क्यों नहीं आ रहा? जिम्मेदार क्यों आजाद घूम रहे हैं? गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, वाकये की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। कहा, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी देखें किसने ज्यादती की है। ये नहीं हो सकता, टैक्स भी दें, जान भी और बदमाशी भी बर्दाश्त करें। इस शहर को सब ने खा लिया, अब इसका पीछा छोड़ दो। ठेकों, कमीशन, करप्शन और कब्जों से बाहर निकलें, आए मिलकर काम करें। पंजाब को ही देख लें,
یہ نہیں ہو سکتا کہ لاشیں ہم اٹھائیں، تانے اور دھمکی بھی سنیں۔ ایم کیو ایم پاکستان کا سانحہ گل پلازہ پر سندھ حکومت کی انکوائری کمیٹی پر تحفظات کا اظہار۔ ترجمان ایم کیو ایم پاکستان نے کہا، سنگین غفلت کے مرتکب سندھ حکومت تحقیقات کرانے کا حق نہیں رکھتی۔ وزیر اعظم با اختیار قومی کمیشن تشکیل دیں۔ ڈیووس میں وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل سے چیئرمین پی پی بلاول بھٹو کی ملاقات، ملکی اور بین الاقوامی صورتحال، معیشت سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بلاول بھٹو کی ورلڈ بینک کے صدر سے بھی ملاقات، سینتاس معاہدے پر پاکستان کا موقف پیش کیا۔ ملاقات عالمی اقتصادی فورم اجلاس کے موقع پر ہوئی۔ پاکستان غزہ امن بورڈ کا رکن بن گیا۔ ڈیووس میں تقریب کے دوران وزیر اعظم شہباز شریف نے چارٹر پر دستخط کیے۔ دستخط امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی موجودگی میں کیے گئے۔ دونوں رہنماؤں میں گرم جوش مصافحہ اور مختصر گفتگو ہوئی۔ امریکی صدر نے تقریر کے دوران پاک بھارت جنگ اور شہباز شریف کا خصوصی ذکر کیا۔ کہا، پاک بھارت جنگ میں نے رکوائی۔ وزیر اعظم پاکستان نے کہا، اپنے بروقت مداخلت کر کے لاکھوں جانیں بچائیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی تاریخی تقریب میں موجود تھے۔ امن بورڈ میں پاکستان کی شمولیت، غزہ میں مستقل جنگ بندی کا حصول، سلامتی کونسل کی قراردادوں کے مطابق فلسطین کی تعمیر نو کے لیے انتہائی اہم۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کینیڈا کو دی گئی بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت واپس لے لی۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پیغام میں لکھا، براہ کرم اس خط کو باضابطہ اطلاع سمجھیں۔ کینیڈا کے وزیر اعظم مارک کارنی نے طاقتور ممالک کی جانب سے اقتصادی انضمام کو بطور ہتھیار اور ٹیرف کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے کی کھل کر مذمت کی تھی۔ آئرلینڈ نے بورڈ آف پیس کے منشور پر شدید تحفظات کا اظہار کر دیا۔ آئرلینڈ کے نائب وزیر اعظم سائمن ہیرس کا کہنا ہے، دستخطی تقریب میں جو دیکھا وہ بورڈ کے ابتدائی منشور سے مختلف تھا۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے روسی صدر پوٹن کی بورڈ آف پیس میں موجودگی کو تشویشناک قرار دیا۔ کہا، پوٹن کو امن سے متعلق کسی عالمی فورم یا بورڈ میں شامل کرنا کئی سوالات کو جنم دیتا ہے۔ ترکی نے غزہ میں فوج تعینات کرنے پر آمادگی کا اظہار کیا ہے۔ ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے کہا، امن منصوبے کے تحت غزہ میں فوجیوں کی تعیناتی کے لیے تیار ہے۔ We have a big force going toward Iran. A lot of ships going that direction, just in case. We have a big flotilla going in that direction, and we'll see what happens. And maybe we won't have to use it. We'll see. ایران کی جانب بڑی فورس بھیجی جا رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں، امریکی فوجی اثاثے مشرق وسطیٰ منتقل ہو رہے ہیں۔ میں نے گزشتہ جمعرات کو 837 افراد کی پھانسیاں رکوائی ہیں۔ ایران کو خبردار کیا تھا کہ اگر پھانسی دی گئی تو ایران پر ایسا وار کیا جائے گا جو پہلے کبھی نہیں ہوا۔ ایران نے میرے انتباہ پر پھانسیاں روک دیں۔ ایران بات چیت کرنا چاہتا ہے، ہم بھی تیار ہیں۔ پاسداران انقلاب کے سربراہ میجر جنرل محمد پاکپور کہتے ہیں، ہمارے دشمن غلط فہمی میں نہ رہیں۔ ایرانی فوج الرٹ ہے، انگلیاں ٹریگر پر ہیں، جواب دینے کے لیے مکمل تیار ہیں، بس سپریم کمانڈر کے حکم کا انتظار ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر صدارت کراچی کی سڑکوں کی بحالی سے متعلق اجلاس، کراچی کے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے مجموعی طور پر 21 ارب 53 کروڑ روپے کی منظوری۔ مراد علی شاہ نے کہا، سڑکوں کی بحالی سے شہری آمد و رفت میں بہتری اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ ملے گا۔ میئر مرتضی بہاب نے کراچی کی 409 خستہ حال سڑکوں کی مرمت کی نشاندہی کی۔ ترجمان وزیر اعلیٰ کا کہنا ہے، 24 ٹاؤن میونسپل کارپوریشنز کے لیے مالی امداد کی منظوری دی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے گھروں کی توسیع کے بلا سود قرضوں کی منظوری دے دی۔ جوائنٹ فیملیز کو گھر کی توسیع کے لیے اپنی چھت اپنا گھر کے تحت بلا سود اور آسان اقساط پر قرض ملے گا۔ جون تک 1,60,000 گھر بنانے کا ہدف۔ صوبے میں جن کے پاس زمین نہیں ہے انہیں زمین اور گھر بنانے کے لیے بلا سود اور آسان قرض ملے گا۔ مریم نواز نے اپنی زمین اپنا گھر کے 1534 پلاٹوں کی الاٹمنٹ کی منظوری دے دی۔ غزہ میں جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فورسز کی فائرنگ اور بمباری سے 4 فلسطینی شہید، شدید سردی سے ایک بچہ چل بسا۔ جنگ بندی کے بعد سے اب تک 477 فلسطینی شہید ہو چکے۔
اسرائیلی بمباری سے تباہ ہونے والی عمارتوں کے ملبے سے 717 لاشیں مل چکی. مقامی اور بین الاقوامی مارکیٹوں میں سونے کی قیمتوں میں اضافہ. 1 تولہ سونا 9,100 روپے اضافے سے 5,14,662 روپے کا ہو گیا. عالمی مارکیٹ میں فی اون سونا $91 مہنگا 4,923 کا ہو گیا. 1 تولہ چاندی 372 روپے اضافے سے 10,275 روپے کی ہو گئی.